आओ अगर फैसल को मानते हो तो किंग फैसल ने तो अपने दफ्तर सामने, अपनी कुर्सी के सामने ये लिख कर लगा रखा था, फैसल अगर हुकूमत दायमी होती, अगर बादशाह हमेशा रहने वाली होती तो ऐ फैसल आज तू हुक्मरान ना होता। ये शाह फैसल ने लिखा हुआ था, अपने दफ्तर में लगाया हुआ था। आज उनकी नस्ल इस बात को क्यों नहीं समझती? जब बददियानती आम हो जाती है तो दुश्मन का रोग हो जाता है। कल भी मैं कहीं पढ़ रहा था, हमारे कोई जनाब रंगीला सिफत हुक्मरान ये कह रहे थे ड्रोन हमले की कभी इजाजत नहीं देंगे, उन्हें लेने की क्या जरूरत है? इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है? बच्चे हंसते हैं, खुदा की कसम मैं इस मिंबर पर बता नहीं सकता। जो छोटे छोटे बच्चे फिक्रे बनाते हैं, जो छोटे छोटे बच्चे लेटर लिखते हैं, जो छोटे छोटे बच्चे मजमून लिखते हैं स्कूलों में, खुदा की कसम खाकर बता रहा हूं, बता नहीं सकता। यहां खड़े होकर अपने हुक्मरानों के नाम लिखकर, उनको ये तो नहीं पढ़ाया जाता, ये पढ़ाया जाता है। कोई टीचर होगा, उनको ये तो नहीं बताया जाता मुझे क्लास में इजाजत नहीं है कि मैं किसी का नाम लेकर कुछ बात करूं, नहीं लेता। इवन देन बच्चे तो देख रहे हैं, टेलीविजन भी देख रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं, और वो नाम लेकर उनके बारे में करप्शन और पता नहीं क्या क्या लिखते हैं। तो उनको भी तो देखें, उनको भी तो सुने, छोटे छोटे मासूम बच्चों की आवाज भी तो सुने। बल्कि ये जो पीछे आपने ये ना समझना कि जुमे में कैसी तकरीर हो रही है, जो आप, मैं एक रेलेवेंट बात, मेरी एक ऑब्जर्वेशन है उसके मुताबिक बता रहा हूं। जो आपने मैच पिछले दिनों जीता, बांग्लादेश के लोगों को जब देखा, खुदा की कसम जब बांग्लादेश के मैच से ज्यादा उन लोगों को देख रहा था मैं भी थोड़ी देर के लिए बैठा, देखा उन्होंने अपने जिस्मों पर पाकिस्तान का नाम लिखा हुआ है, अपने जिस्मों पर, अपने सीनों पर, अपने दिल पर पाकिस्तान का झंडा बना रखा है। लगता यूं था कि 71 में भी अवाम एक थे, हुक्मरानों ने अपनी इजारादारी करने के लिए उन्हें अलग कर दिया, इधर अलग हो गए। आज अपने जिस्म को दो टुकड़े कर दिए, अवाम आज भी एक है, खुदा की कसम हुक्मरान आज भी एक नहीं। अवाम एक, मुसलमान एक है, मुसलमान कहीं भी बसता है, खुदा की कसम अवाम में मुसलमान दूसरे के लिए तड़पता है, दूसरे के लिए तड़पता है, उसका बस नहीं चलता, वो कर कुछ नहीं सकता। तो बददियानती जब आम हो जाए तो दुश्मन का रोग, वो आप देख रहे हैं कि दुश्मन का रोग कितना हमारे ऊपर तारी हो चुका है। हम ऊपर सांस लेकर, ऊपर जनाब सर उठाकर हम बात नहीं कर सकते। और दूसरी बात, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब फहाशी बढ़ जाए, जब फहाशी बढ़ जाए तो अमवात में इजाफा हो जाता है। अमवात में, अब देखें जितने इस्लामी दुनिया में हो रही हैं, हम दूसरे फहाशी पर मबनी मुआशरों की बात नहीं कर रहे, हमें अपने घर की बात करनी है, हमें पाकिस्तान की बात करनी है, हमें अपने इस्लामी बरादर ममालिक की बात करनी है। हमें दूसरों से क्या, जहां बाप को बाप कहने की इजाजत नहीं है, मां का पार्टनर कहने की इजाजत है, वहां की बात नहीं कर रहा। मैं तो उस मुआशरे की बात कर रहा हूं जिस मुआशरे के अंदर मेरे मुस्तफा ने फरमाया, बच्चों बेटियों तुम्हारी जन्नत तुम्हारी मां के कदमों के नीचे है। मैं उस मुआशरे की बात कर रहा हूं जिसमें बाप का मकाम है। मकाम क्या है? हजूर ने फरमाया, बच्चों सुन लो, अगर जमीन पर बाप राजी हो जाए तो आसमान पर खुदा राजी हो जाता है। मैं उस मुआशरे की बात कर रहा हूं, मैं इसी फहाशी पर मबनी लादीनी मुआशरे की बात नहीं कर रहा। जब फहाशी आम हो जाए तो फिर अमवात में इजाफा हो जाता है। एक बम चलता है 40 मर जाते, एक रॉकेट आता है 40-100 मर जाता है। कितनी अमवात हो रही है हमारे मुआशरे में। हम गौर करें कि हम अपने मुआशरे को ठीक करने की कितनी कोशिश कर रहे हैं। और तीसरी बात, मेरे मुस्तफा ने फरमाया, नाप तोल में कमी हो जाए तो रिस्क से बरकत उठ जाती है। रिस्क से लगता नहीं, एक दुकान से ले जाए, बड़ी माजरत के साथ, एक दुकान से कभी 1 किलो खरीद कर दूसरी दुकान पर तोल लेना, अगर पूरा हो तो मुझे आकर पकड़ लेना। ये हाल हो चुका है। पैसे पूरे दिए जाते, पैसे पूरे लिए जाते, और वो कौमें जो सिर्फ नाप तोल में कमी करती थी, अल्लाह ने बस्तियों की बस्तियां उल्टा दी, बस्तियों की बस्तियां उल्टा दी। अरे एक चटान कम देकर क्या कर लोगे? 50 ग्राम कम देकर क्या खरीद लोगे? कौन सा महल बना लोगे? लेकिन सारा दिन अगर 50-50 ग्राम कम दिया तो फिर तो शायद कोई साइकिल ही खरीद ले,
کوئی موٹر سائیکل ہی خرید لے، محل تو نہیں بن سکتا کیونکہ ایک تو کسٹمر نہیں آنا۔ تو میں ہاتھ جوڑ کر اپنے بھائیوں سے جو کاروبار کرتے ہیں تسلی سے، جب آپ کا ترازو رک جائے، اپنا جانے نہ دے اس کا آنے نہ دے۔ اسلام یہ کہتا ہے اپنا جانے نہ دے اس کا اپنی طرف آنے نہ دے۔ جب تسلی ہو جائے پھر اتارو۔ اپنی قبر کو کیوں کیڑوں سے بھرتے ہو، اپنی آخرت کو کیوں برباد کرتے ہو، اور برکت اٹھ جاتی ہے۔ اور پھر آگے بات میرے مصطفیٰ نے فرمائی عدالتوں میں اگر انصاف نہ ہو تو پھر لہو کی ندیاں بہہ جاتی ہیں۔ اب میں پھر یہاں کیا بات کروں، جب عدالتوں میں انصاف نہیں ہوتا تو پھر بھائی جلوس تو نکلے گا، پھر احتجاج تو ہوگا۔ جب آپ ایک مقدمے سے کسی کو چھوڑے تو جاسوسی سے کیوں چھوڑ رہے ہیں، اور پھر چھوڑنے والا جج غائب کیوں ہو رہا ہے، وہ ملتا کیوں نہیں ہے، وہ کدھر گیا ہے، ضمیر کہاں گیا ہے؟ اگر اللہ کے دین کے لیے، انصاف کے لیے جان دے بھی دی تو خدا کی قسم انصاف زندہ ہو گیا تو وہ بندہ بھی زندہ ہو جائے گا، اسے بھی زندگی مل جائے گی۔ ایک کے جانے سے زندگی مل جاتی ہے۔ شہید کا جو خون ہوتا ہے وہ قوم کی زندگی ہوا کرتا ہے، شہید کے خون سے قوم کو تراوت ملتی ہے اور زندگی مل جاتی ہے۔ پھر میرے مصطفیٰ نے فرمایا، اب آخری بات، پھر آپ کہیں گے سخت باتیں ہو جاتی ہیں، آخری بات پھر میرے مصطفیٰ نے فرمایا، جب وعدے کا پاس نہ رہے، عہد کا پاس نہ رہے، وعدے پورے نہ کیے جائیں تو حضور فرماتے ہیں دشمن مسلط ہو جاتا ہے۔ کون مسلط ہو جاتا ہے؟ دشمن مسلط ہو جاتا ہے۔ یہ 5 باتیں معاشرے میں نظر آ رہی ہیں، پاکستان میں نظر آ رہی ہیں، اسلامی دنیا میں نظر آ رہی ہیں، اور اگر ان کی طرف توجہ نہیں دیں گے تو ہم پھر یاد رکھیں اسی طرح قسمہ پرسی کا زندگی گزارتے رہیں گے۔ میری آپ سے یہ التجا ہے، گزارش ہے، اسلام سیکھنے کا شوق پیدا کریں، مسجد میں جلدی تشریف لایا کریں۔ اب کتنے حضرات ہیں جنہوں نے پوری گفتگو سنی؟ بہت کم ہیں، کسی نے ایک ٹکڑا، کسی نے 2 ٹکڑے، 4 سینٹنسز وہ سن لیے، اس کے بعد وہ پوری کا اس پر امیج نہیں ہو سکتا۔ خدا را وقت نکالیں، 1 گھنٹے کی بات ہے، اگر آپ 7 دن کے بعد 1 گھنٹہ بھی دین سیکھنے کے لیے جو اللہ نے فری اور مفت عطا فرمایا ہے، ایک ایسا نظام دیا ہے، مسلمانوں جمعے والے دن جب پہلی اذان ہو تو کیا کیا کرو؟ یہ کیا کیا کرو؟ میں نے آپ سے کروانا ہے۔ جب پہلی اذان ہو تو پھر کیا کیا کرو؟ کاروبار بند کر دیا کرو۔ یہ کس کا حکم ہے؟ اللہ کا حکم ہے۔ اور جایا کدھر کرو؟ گھر میں جا کے بیٹھ جایا کرو، دکان بند کر کے گھر میں نہیں، صبح ہی اپنا غسل کریں، صبح ہی نہائیں جمعے کی نیت سے، صبح ہی کپڑے پہنیں، 2-4-5 گھنٹے میں کچھ نہیں ہوتا۔ اور پھر اللہ نے فرمایا جب آپ کی وہ اذان ہو گئی، کاروبار بند کر دیا، وزر البئی ہو گیا، اور پھر اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ کرو، اور جب وہ ختم ہو جائے جمعہ پھر اپنے کاروبار میں لگ جاؤ، پھر کوئی پابندی نہیں ہے۔ خدا را یہ 1 گھنٹہ نکال لیں، نکالیں گے جی، یہ میں وعدہ نہیں لے رہا۔ جب میں اپنے وقت پہ آتا ہوں، جہاں بھی ہوں وقت پہ آتا ہوں، تو میں نے یہ اپنی تقریر یا اپنی جو میں یاد کر کے آتا ہوں آپ کے لیے یاد کرتا ہوں، یہ میں نے دیواروں کو تو نہیں سنانا، یہ آپ لوگوں کو سنانا ہے۔ اللہ رب العزت ہماری اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے۔ اگلے جمعہ پر انشاءاللہ خواتین کے لیے بیٹھنے کا انتظام ہوگا مسجد میں۔ آپ سب لوگوں سے میری التجا ہے کہ آپ گھروں میں اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو جن کو ہم نے بالکل مفلوج کر دیا ہے، فالج زدہ ہو گیا ہمارا آدھا معاشرہ، انہیں ہم نے دین سکھانے کی فکر ختم ہو گئی ہے، ان کو اپنے ساتھ لائیں۔ اس دروازے سے ادھر کرٹن وغیرہ لگا کے اس جگہ پہ ہم انشاءاللہ انتظام کریں گے، ان کو بھی ساتھ لائیں تاکہ وہ بھی دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سیکھیں، اور ان کے اندر بھی اسوہ خاتون جنت پیدا ہو، ان کے اندر بھی اسوہ خدیجۃ الکبریٰ پیدا ہو، ان کے اندر بھی اسوہ عائشۃ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پیدا ہو، ان کو بھی ساتھ لانے کی کوشش کریں، انہیں کنونس کریں۔ انشاءاللہ اگر ایک میری بہن، ایک میری ماں، ایک میری بیٹی گھر کے اندر اسے دین کا شغف ہو گیا، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اللہ کی برکت سے سارا گھر جو ہے وہ دینی ہو جائے، سارے گھر کے اندر دین ہوگا، اس لیے ان کو بھی لانے کی کوشش کریں۔ آئندہ جو میں انشاءاللہ آگے جاری رکھیں گے۔ اللہ ہم کو عمل کی توفیق